अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 152 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तकरबू, और मत तुम करीब जाओ, माल अल यतीम, यतीम के माल के, इल्ला मगर, बिल्लाती, इस तरीके के साथ, है या अहसानो, जो बेहतरीन हो, हत्ता, यहाँ तक के, यबलुगा, वो पहुँच जाएं, अशुद्धा, अपनी पुख्तगी की उम्र को, व औफुल कैला, और तुम पूरा करो, कैला माप, वल मीज़ाना, और तूल को, बिलकिस्ते, इंसाफ के साथ, ला नुकल्लिफु, नहीं हम तकलीफ देते, नफ्सन, किसी नफ्स को, इल्ला मगर, वुस्आहा, उसकी ताकत के मुताबिक ही, वाइजा, और जब कुल तुम कहो, वादिलू, तो इंसाफ से काम लो, वलो, और अगरचे, काना, वो हो, ज़ा कुर्बा, करीबी ही, वबी अहदिल्लाही, और अल्लाह ताला का अहद, औफू, तुम पूरा करो, ज़ालिकुम, ये सब बातें, वस्साकुम, अल्लाह ताला ने वसीयत की है तुम्हें, बेही, उनकी, लाल्लाकुम, ताकि तुम तज़क्कारून, नसीहत हासिल करो। वला तक़रबू मालल यतीम इल्ला बिल्लती हिया अहसनु, जिस यतीम की कफालत किसी मुसलमान की जिम्मेदारी करार दी जाए तो उसकी हर तरह से खैर ख्वाही करना उसका फ़र्ज है। इसी खैर ख्वाही का तकाजा है कि अगर उसके उस माल से यानी विरासत में से उसको हिस्सा मिला है, चाहे वो नकदी की सूरत में हो या ज़मीन और जायदाद की सूरत में, ताहम अभी वो उसकी हिफाजत करने की अहलियत नहीं रखता, तो उसके माल की उस वक़्त तक पूरे खुलूस से हिफाजत की जाए जब तक वो बुलूगत और शऊर की उम्र को ना पहुंच जाए। ये ना हो कि कफालत के नाम पर उसकी उम्र शऊर से पहले ही उसके माल या जायदाद को ठिकाने लगा दिया जाए। इरशाद बारी ताला है, व आतुल यतामा अमवालहुम वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिब वला ताकुलू अमवालहुम इला अमवालिकुम इन्नहु काना हुबन कबीरा। सूरत अन्निसा में अल्लाह ताला फरमाता है, और यतीमों को उनके माल दे दो और गंदी चीज को अच्छी चीज के इवज बदल कर ना लो, और ना उनके अमवाल अपने मालों से मिलाकर खाओ, यकीनन ये हमेशा से बहुत बड़ा गुनाह है। और फरमाया, वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाहा फ़इन अनस्तुम मिनहुम रुश्दन फदफ़उ इलैहिम अमवालहुम वला तअकुलूहा इसराफन व बिदारन अन यकबरू व मन काना गनियन फलियस्तअफिफ व मन काना फ़कीरन फलियअकुल बिल मारूफी फ़इज़ा दफ़अतुम इलैहिम
अमवालहुम फ़अशहिदू अलैहिम वक़फ़ा बिल्लाहि हसीबा। सूरत अन्निसा में अल्लाह ताला फरमाता है, और यतीमों को आजमाते रहो जहाँ तक कि जब वो बलूगत को पहुँच जाएं, फिर अगर तुम उनसे कुछ समझदारी मालूम करो तो उनके माल उनके सुपुर्द कर दो, और फजूल खर्ची करते हुए और उससे जल्दी करते हुए उन्हें मत खाओ कि वो बड़े हो जाएंगे, और जो गनी हो तो वो बहुत बचे, और जो मोहताज हो तो वो जाने तरीके से यानी दस्तूर के मुताबिक कुछ खा ले, यानी अपनी ज़रूरत को कुछ पूरा कर ले। फिर जब उनके माल उनके सुपुर्द करो तो उन पर गवाह बना लो, और अल्लाह ताला पूरा हिसाब लेने वाला काफ़ी है। और फरमाया, इन्नल्लज़ीना यअकुलूना अम्वालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा यअकुलूना फी बुतूनिहिम नारा वसयस्लौना साइरा। सूरत अन्निसा में, बेशक जो लोग यतीमों के अमवाल जुल्म से खाते हैं वो अपने पेटों में आग के सिवा कुछ नहीं खाते, और वो अनकरीब भड़कती हुई आग में दाखिल होंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 गुनाहों से जो तबाह कर देने वाले हैं बचते रहो। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने पूछा, या रसूल अल्लाह वो कौन से गुनाह हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराना, जादू करना, किसी की नाहक जान लेना कि जिसे अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, सूद खाना, यतीम का माल खाना, लड़ाई में से भाग जाना, पाक दामन, भोली बाली, ईमान वाली औरतों पर तोहमत लगाना। बुखारी किताब की रवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, मैं लोगों को 2 कमज़ोरों, यतीम और औरत की हक तलफी करना ताकीद के साथ हराम ठहराता हूँ। वअौफुल कैला वल मीज़ाना बिल क़िस्त, नाप तोल में कमी करना, लेते वक्त तो पूरा नाप तोल लेना मगर देते वक्त ऐसा ना करना, बल्कि डंडी मारकर दूसरे को कम देना, ये नहायत पस्त और अखलाक से गिरी हुई बात है। कौम शुएब में यही अखलाकी बीमारी थी जो उनकी तबाही के मन जुमला असबाब में से थी। इरशाद बारी ताला है, वैलुल लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा क़ालू अलन नासी यस्तौफ़ून व इज़ा क़ालूहुम अव वज़नुहुम युक्सिरून। सूरत अल मुतफ्फिफीन में, बड़ी हलाकत है माप तोल में कमी करने वालों के लिए। वो लोग कि जब लोगों से माप कर लेते हैं तो पूरा लेते हैं, और जब उन्हें माप कर या उन्हें तोल कर देते हैं तो कम देते हैं। और फरमाया, वअकीमुल वज़्न बिल क़िस्ति वला तुक्सिरुल मीज़ान। सूरत अर-रहमान में, और इंसाफ के साथ तोल सीधा रखो और तराजू में कमी मत करो। और फरमाया, वअफ़ुल कैला इज़ा किल्तुम वाज़िनू बिल क़िस्तास। बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम ज़ालिका खैरुन व अहसनु तअवीला। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाता है,
اور ماپ کو پورا کرو جب ماپو، اور سیدھی ترازو کے ساتھ وزن کرو، یہ بہترین ہے اور انجام کے لحاظ سے بہت اچھا ہے۔ لا نکلف نفسا الا وسعها، یعنی جن باتوں کی ہم تاکید کر رہے ہیں یہ ایسی نہیں ہیں کہ جن پر عمل کرنا مشکل ہو۔ اگر ایسا ہوتا تو ہم ان کا حکم ہی نہ دیتے، اس لیے کہ طاقت سے بڑھ کر ہم کسی کو مکلف ہی نہیں ٹھہراتے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لہا ما کسبت و علیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا۔ سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ کسی جان کو تکلیف نہیں دیتا مگر اس کی گنجائش کے مطابق، اسی کے لیے ہے جو اس نے نیکی کمائی اور اسی پر ہے جو اس نے گناہ کمایا۔ اے ہمارے رب، ہم سے مواخذہ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر جائیں، آمین یا رب العالمین۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں تمہیں کسی کام کا حکم دوں تو اسے جہاں تک ہو سکے بجا لاؤ، اور جب میں تمہیں کسی کام سے منع کروں تو اسے چھوڑ دو۔ مسلم کی روایت ہے، وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ، یعنی جب مقدمات کا فیصلہ کرو تو عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا کرو، خواہ وہ شخص جس کو انصاف کی بات کہنے سے یا انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنے سے نقصان پہنچ رہا ہے تمہارا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ نا انصافی کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا ھو اقرب للتقوی واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ سورۃ المائدہ میں، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ تعالیٰ کی خاطر خوب قائم رہنے والے، انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بن جاؤ، اور کسی قوم کی دشمنی تمہیں ہرگز اس بات کا مجرم نہ بنا دے کہ تم عدل نہ کرو۔ عدل کرو، یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو، بے شک اللہ تعالیٰ اس بات سے پوری طرح باخبر ہے جو تم کرتے ہو۔ وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا، اللہ تعالیٰ نے عہد توڑنے کو حرام قرار دیا ہے، چاہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہو یا کسی انسان کے ساتھ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود۔ سورۃ المائدہ میں، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، عہد پورے کرو، اور فرمایا، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ ان العہد کان مسئولا۔ سورہ بنی اسرائیل میں، اور عہد کو پورا کرو، بے شک عہد کا سوال ہوگا۔ اور فرمایا، افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن ھو اعمی انما یتذکر اولو الالباب الذین یؤفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق۔ سورۃ الرعد میں، پھر کیا وہ شخص جو جانتا ہے کہ بے شک جو کچھ تیرے رب کی جانب سے تیری طرف اتارا گیا وہی حق ہے، اس شخص کی طرح ہے جو اندھا ہے، نصیحت تو عقلوں والے ہی قبول کرتے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ کا عہد پورا کرتے ہیں اور پختہ عہد کو نہیں توڑتے، اور فرمایا، والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک لہم اللعنۃ ولہم سوء الدار۔ سورۃ الرعد میں، اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے عہد کو اسے پختہ کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں اور اس چیز کو
کاٹ دیتے ہیں جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اسے ملایا جائے، یعنی تعلق اور رشتہ داریوں کو جو لوگ توڑتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ نے ملانے کا حکم دیا ہے، اور زمین میں فساد کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے لیے لعنت ہے اور انہی کے لیے اس گھر کی خرابی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سے جو اچھے اعمال ہوں اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔